मोटरवे M4 पिंडी भटिया से मुल्तान तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई। तर्जुमान मोटरवे का कहना था मोटरवेज की बंदिश का मकसद अवाम की जान और माल का तहफ्फुज है। धुंध में लेन की खिलाफ वर्जी खतरनाक हादसात का बायस हो सकती है। रोड यूजर्स लेन डिसिप्लिन पर सख्ती से अमल करें। शहरी दिन के औकात में सफर को तरजीह दें। ड्राइवर हजरात फॉग लाइट्स लाजमी इस्तेमाल करें। तेज रफ्तारी ना करें। आगे वाली गाड़ी से महफूज फासला रखें। रहनुमाई और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 पर राब्ता करें। मोटरवे M4 पिंडी भटिया से मुल्तान तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई। आपको अपडेट करें, मोटरवेज की बंदिश का मकसद अवाम की जानो माल का तहफ्फुज है। तर्जुमान मोटरवे का कहना है धुंध में लेन की खिलाफ वर्जी खतरनाक हादसात का बायस बन सकती है। रोड यूजर्स लेन डिसिप्लिन पर सख्ती से अमल करें। शहरी दिन के औकात में सफर को तरजीह दें। ड्राइवर हजरात फॉग लाइट्स लाजमी इस्तेमाल करें। तेज रफ्तारी ना करें। आगे वाली गाड़ी से महफूज फासला रखें। रहनुमाई और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 पर राब्ता करें। खबर है मुल्तान में सर्दी बढ़ते ही गैस लोड शेडिंग का मसला भी शिद्दत अख्तियार कर गया। मुख्तलिफ इलाकों में सुबह और दोपहर के औकात में गैस की फराहमी मुअत्तल रहने से शहरी मुश्किलात का शिकार है। नाश्ते से लेकर दोपहर के खाने तक घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। इतवार के रोज गैस बंदी से शहरी नाश्ते से महरूम हो गए। अक्सर शहरी चाय और पराठे के लिए होटल का रुख करने पर मजबूर। शहरियों का कहना था कि छुट्टी के दिन आमतौर पर नाश्ता देर से किया जाता है, मगर गैस न होने की वजह से बाहर से खाना खरीदना पड़ रहा है, जो परेशानी का बायस बन रहा है। बाजी घर पे नाश्ता इस वजह से नहीं बनाता कि गैस के लिए शूटिंग है, सिलेंडर वाले के पास आ जाता है, वो भी बंद होता है और गैस तो बिल्कुल होता नहीं है। बिल जो है ना आ जाता है। अभी इस महीने का जो है ना बिल मैंने साथ लाया नहीं, मैं आपको दिखा देता था। इस महीने का जो है ना 34,000 रुपये हमारा बिल आया हुआ है। 34,000 रुपये बिल आया हुआ है, नाश्ता होटल पे कर रहा है, फिर भी इतना बिल आता है। गैस की गैरलानिया लोड शेडिंग शहरियों की रोजमर्रा जिंदगी मुतासिर कर रही है। शहरियों का कहना है कि न सिर्फ घरों में खाना बनाना मुश्किल हो गया, बल्कि गैस सिलेंडर पहले ही महंगे हो चुके हैं, जबकि रोजाना बाहर से खाना खरीदना आम आदमी की जेब पर भारी पड़ रहा है। तमाम घरेलू और सार्फिन औरतें हत्ता के मर्द तक परेशान हैं। जब नाश्ते का टाइम होता है गैस घर में नहीं होता है। अगर हम सिलेंडर भरवाने के लिए दुकानों पे जाते हैं तो दुकानें गैस वाली बंद होती है। अवाम ने मुतल्लका हुकाम से मुतालबा किया है कि गैस की लोड शेडिंग का मसला फौरी तौर पर हल किया जाए, ताकि सर्दियों में मजीद मुश्किलात से बचा जा सके। कैमरामैन ताहिर अब्बास के हमरा सुही। लम्हा और रुझान में खुद साख्ता महंगाई का सिलसिला जारी। इंतजामिया खामोश तमाशाई, शहरी परेशान हो गए। अहमदपुर लम्हा में चंद रोज में आटा 120 रुपए फी किलो तक जा पहुंचा। उधर पेट्रोल सस्ते के बावजूद रुझान में किरायों और अशिया जरूरिया की कीमतों में कमी ना हो सकी। पर निशानदाही के बावजूद अहमदपुर लम्हा में इंतजामिया खुद साख्ता महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम। खरीदारों का कहना था कि चंद दिन के अंदर आटा 120 रुपए फी किलो जा पहुंचा है। हुकूमत आटे की कीमत कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई दे रही है। परेशान दिहाड़ीदार तबका एक वक्त की रोटी से भी परेशान है। मैं मौजूद अमन भाई के पास मैं आज आटा लेने के लिए आया हुआ था। इनसे मैंने कीमत का पूछा तो 120 रुपए किलो आटा था। मेरा हुकूमत से ये सवाल है, जो गरीब तबका है वो किधर जाएगा? ठीक है, गरीब शहरी है, मजदूर हैं लोग, उनके घर में 2 वक्त की रोटी नहीं है पूरी। इधर रुझान में पेट्रोल की कीमतों में कमी के बावजूद रुझान में अशिया जरूरिया की कीमतें कम न हो सकी। ट्रांसपोर्ट के किरायों में भी कोई कमी न हो सकी। शहरी रिलीफ को तरस गए। शहरियों का कहना है कि दुकानदार मनमानी कीमतों पर अशिया फरोख्त कर रहे हैं। इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटियां मुकम्मल तौर पर गैर फाल हो गई हैं। इंतजामिया अशिया खुर्दनोश की कीमतें फौरी कम कराने के लिए एक्शन लें। मुल्तान में नया साल भी शहरियों के लिए महंगाई का बोझ कम न कर सका। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट गैर फाल। दुकानदार दिन भर शहरियों से मनमाने रेट्स वसूल करते रहे। मुल्तान में सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। सरकारी रेट लिस्ट में मेथी 18 रुपए, मार्केट में 40 रुपए किलो फरोख्त हुई। प्याज 70 और टमाटर 80 रुपए किलो में फरोख्त, जबकि इनके सरकारी निर्ख 38 और 54 रुपए मुकर्रर हैं। साग 80, चुकंदर 100, अदरक 350, लहसुन 400 और सुहाजना 300 रुपए किलो तक जा पहुंचे। कीमतों ने भी शहरियों को परेशान कर दिया। अमरूद 250, अनार 650, पपीता 350 और चीकू 300 रुपए किलो तक फरोख्त हुए, जबकि सरकारी निर्ख कहीं कम है। खरबूजा 250 और सेब 400 रुपए किलो तक जा पहुंचे। केले 120 रुपए दर्जन में दस्तयाब हैं। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के मरकजी सदर खालिद महमूद खोखर की मुल्तान प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा किसान को उसकी पैदावारी लागत नहीं मिल रही। हुकूमत पंजाब से ज़राई इमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा करते हैं।
پاکستان کسان اتحاد کے مرکزی صدر خالد محمود کھوکر کی ملتان پریس کلب میں پریس کانفرنس، جس کا عنوان زراعت اور کاشتکار کو تباہی سے بچانے کی تجویز تھا۔ خالد محمود کھوکر کا کہنا تھا کہ کسان کو اس کی پیداواری لاگت نہیں مل رہی۔ پاکستان کاشتکار چل رہا ہے، 40 سے 50 روپے یونٹ پر ہم کاشتکاری نہیں کر سکتے۔ صدر کسان اتحاد کا مزید کہنا تھا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں فوری طور پر نیٹ میٹرنگ بحال کی جائے، تمام بڑی فصلوں پر سپورٹ پرائز دی جائے، پیداواری لاگت میں دنیا کے ساتھ ہمیں لیول پلاننگ فیڈ دی جائے۔ خالد محمود کھوکر کا مزید کہنا تھا کہ مطالبات نہ مانے گئے تو 26 تاریخ کو لاہور میں ٹریکٹر ٹرالیوں کے ساتھ احتجاج کریں گے۔ کیمرہ مین محمد کامران کے ساتھ سید زہیب بخاری، روہی، ملتان۔ جنوبی پنجاب میں 2025 گرین الیکٹرک بسوں کے آغاز کا سال رہا۔ ڈی جی خان، بہاول نگر، مظفر گڑھ اور میاں والی کے مختلف روٹس پر الیکٹرک بسیں رواں دواں۔ ملتان اور ہمیار خان کی شہری تاحال دوست اور جدید سفری سہولیات سے محروم۔ ڈی جی خان میں 2025 کے دوران گرین الیکٹرک بس منصوبے کے تحت 30 بسیں چلائی گئیں۔ 24 بسیں ڈیرہ غازی خان جبکہ 6 بسیں تونسا میں فراہم کی گئیں۔ اس منصوبے کا افتتاح وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کیا۔ ڈیرہ غازی خان میں گرین الیکٹرک بسیں ڈیرہ غازی خان شہر کے ساتھ کوٹ چٹھا، چوٹی زیری، شاہ صدردین اور سخی سرور کے روٹس پر رواں دواں ہیں۔ بہاول نگر میں 10 دسمبر سے گرین الیکٹرک بسوں کا آغاز ہوا۔ صوبائی وزراء خواجہ عمران نذیر اور بلال اکبر خان نے بس سروس کا افتتاح کیا۔ ابتدائی طور پر شہر میں 15 بسیں چلائی گئی ہیں۔ مظفر گڑھ میں اکتوبر کے مہینے میں گرین بسوں کا افتتاح ہوا۔ 17 بسیں مظفر گڑھ کے مختلف علاقوں کے روٹس پر رواں دواں ہیں۔ میاں والی میں بھی گرین بس سروس رواں دواں ہے۔ سی ایم پنجاب مریم نواز نے گرین بس سروس کا افتتاح کیا۔ شہر میں 16 بسیں سروسز فراہم کر رہی ہیں۔ میاں والی داؤد خیل، میاں والی واں بھچرا، میاں والی بن حافظ جی 3 روٹس پر بسیں چل رہی ہیں۔ ملتان میں ابتدائی طور پر 69 الیکٹرک بسوں کا منصوبہ منظور ہوا تھا جو نومبر کے آخر میں ملتان پہنچنی تھیں، لیکن بعد میں تعداد کم کر کے 45 کر دی گئی۔ پنجاب حکومت نے ملتان میں بسوں کو بھجوانے کے عمل میں تاخیر کی، جس کی وجہ سے شہریوں کو مختلف روٹس پر گرین بسیں نہ چلنے سے شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ رحیم یار خان کے لیے 26 گرین بسیں منظور ہوئیں، لیکن افتتاح نہ ہونے کے باعث منصوبہ فنکشنل نہیں ہو سکا۔ بسوں کے لیے الیکٹرک ٹرانسفارمرز بھی انسٹال نہ ہو سکے۔ ملتان میں 2024 کے مقابلے میں 2025 کے دوران ٹریفک حادثات بڑھ گئے۔ سال 2024 میں 28,000 حادثات رونما ہوئے، جبکہ 2025 کے دوران 3,000 سے زائد حادثات ہوئے۔ ملتان میں 2024 کے مقابلے میں 2025 کے دوران ٹریفک حادثے میں اضافہ۔ سال 2024 میں 28,000 حادثات رونما ہوئے۔ سال 2025 میں 30,000 سے زائد حادثات ہوئے۔ 2024 کی بات کریں تو 28,682 انسیڈنٹ ہوئے تھے روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ، اور 2025 میں ان کی تعداد بڑھ کر 30,000 ہو گئی۔ ظاہر ہے جب وہیکلز بڑھتی ہیں تو ان کا حادثات بھی بڑھتے ہیں۔ اسی طرح بات کریں جو انسیڈنٹ کے اندر جو لوگ زخمی ہوئے تو 2024 میں 1,12,000 لوگ زخمی ہوئے، اور 2025 میں 1,56,000 لوگ جو ہے نا ان کو فرسٹ ایڈ دی گئی اور ہاسپٹل کے اندر شفٹ کیے گئے جو لوگ سیریس تھے۔ سال 2024 میں حادثات کے باعث 1,15,000 سے زائد افراد زخمی ہوئے، جبکہ سال 2025 میں 1,50,000 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ملتان کے عبدالی روڈ پر فلٹریشن پلانٹ 5 سال سے غیر فعال۔ شہر میں نصب 300 سے زائد فلٹریشن پلانٹس میں سے آدھے سے زائد خراب ہیں۔ شہری صاف پانی سے محروم، علاقہ مکین پینے کا صاف پانی بھرنے کے لیے دور دراز سے آنے پر مجبور۔ ملتان کا اہم علاقہ عبدالی روڈ پر قائم فلٹریشن پلانٹ 5 سال سے غیر فعال ہے۔ پلانٹ بند ہونے کے باعث مقامی دکانداروں اور رہائشیوں کو صاف پانی کے حصول کے لیے دور دراز علاقوں کا رخ کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گرمیوں میں پانی بھر کر لانا کسی عذاب سے کم نہیں ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق شہر میں 300 سے زائد فلٹریشن پلانٹ موجود ہیں۔ ان میں سے 60 فلٹریشن پلانٹ واسا کے زیر اہتمام ہیں، جن میں سے 5 بند پڑے ہیں۔ اس طرح 120 فلٹریشن پلانٹ سکول ایجوکیشن کے تحت لگائے گئے ہیں، جن میں سے 44 غیر فعال ہیں۔ نجی شعبے کے تعاون سے قائم 121 فلٹریشن پلانٹ میں سے بھی 30 شہریوں کو پانی فراہم نہیں کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جب تک فلٹریشن پلانٹ کو بحال نہیں کیا جاتا، صاف پانی کی فراہمی ایک خواب ہی رہے گی۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کی مشکل آسان کی جائے۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر علیشبہ آصف کے ساتھ فراز رمضان، روہی، ملتان۔ بہاولپور پولٹاؤن سی میں گراؤنڈ فیلئر کا معاملہ 2 ماہ سے زائد گزر گئے۔ نئی پائپ لائن ڈالنے کے باوجود منصوبہ مکمل نہ کیا جا سکا۔ منصوبہ مکمل نہ ہونے پر شہری پریشان ہیں۔ بہاولپور ماڈل ٹاؤن سی میں کراؤن فیلئر کا معاملہ طول پکڑنے لگا۔ 2 ماہ سے زائد گزر گئے، نئی پائپ لائن ڈالنے کے باوجود منصوبہ مکمل نہ ہو سکا۔ منصوبہ مکمل نہ ہونے پر شہری پریشان ہیں۔ بہاولپور کے شہری کہتے ہیں 2 ماہ سے زائد گزر گئے ہیں لیکن ہمارا کوئی پرسان حال نہیں۔ پریشانی ہے، یہاں پہ لوگ جو ہمارے کسٹمر بھی آتے جاتے ہیں تو ان کو بھی بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے،
اور یہاں پر کافی گاڑیاں ایسی بھی ہیں جو کہ اب جو ہے نا پھنس جاتی ہیں اس کے اندر جو ہے. یہ جو روڈ ہے ٹھیکیدار ہے نہیں, کافی دن سے بند پڑا ہے, 10-12 دن سے, اور کاروبار بھی نہیں ہو رہا, لوگ بھی پریشان ہیں ٹریفک کے لیے, اور یہ مین ہول جو ہے وہ ٹوٹنے سے یہ بھی ٹوٹ گئے ہیں. تقریباً کو 1 مہینہ ہو گیا, ہم لوگ پریشان ہیں. لاری اڈے سے ریلوے اسٹیشن تک لوگوں نے آنا جانا ہوتا ہے, ٹریفک ہوتی ہے چھوٹی بڑی, لوگوں کو بہت پریشانی ہو رہی ہے. مہربانی کریں تو انتظامیہ سے بھی اور یہ ٹھیکیدار صاحب سے بھی گزارش ہے کہ بھائی جان جلد از جلد اس کی تعمیر کی جائے. شہریوں نے سیوریج کے مسائل کے حل کے لیے اعلیٰ افسران سے معاملے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین شاہ سکلین کے ساتھ محمود ظہیر, بہاولپور. ملتان شہر کے سورج میانی روڈ پر مسائل کم نہ ہو سکے. خراب روڈ کی وجہ سے راہگیر, موٹر سائیکل سوار اور کار سوار اذیت میں مبتلا, جبکہ ٹریفک روانی بھی شدید متاثر ہونے لگی. ان کا اہم ہیڈ سورج میانی روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. خراب روڈ کی وجہ سے راہگیر, موٹر سائیکل اور کار سواروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ کئی سالوں سے یہ روڈ ہمارے لیے امتحان بنا ہوا ہے. یہ تو 10 سال ہو گئے, ادھر کوئی سہولت بھی نہیں ہے. یہ روڈ سارے ٹوٹے پھوٹے ہوئے, جھوک بھلو والا روڈ ٹوٹا ہوا ہے, یہ کھجی والا روڈ ٹوٹا ہوا ہے, سارے نہ کوئی گٹر لینڈ کا کوئی سہولت ہے, نہ کوئی سہولت ہے. 4-5 سال ہو گئے ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے یہ روڈ نا. بہت تنگی ہے, گھروں کے پانی آ جاتے ہیں باہر نا, پھر وہ آتے ہیں روڈ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. نمازی حضرات بھی پریشان ہوتے ہیں یہاں پر. تاجر برادری کا کہنا تھا کہ کئی لوگ اپنا کاروبار چھوڑ کر چلے گئے ہیں. رات کے اوقات میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں ہونا بھی معمول ہیں. کاروبار رکا پہ جی ذرا, باقی کھجی والا جا کے دیکھو سارا ٹوٹا پھوٹا پیا, نہ کوئی پانی کا انتظام آ, نہ کوئی سیوریج آ, نہ کوئی ٹورن کا. سارے حالات بیکار ہوئے پے سارے سارے دے. اور رات کو آن دی دشواری والٹر والی مٹی توڑ آندی ہوں, بڑی پریشانی ہے. شہریوں اور تاجر برادری نے انتظامیہ سے روڈ کی جلد از جلد تعمیر و مرمت کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین محمد کامران کے ساتھ سید زہیب بخاری, روہی, ملتان. ملتان ٹریفک پولیس کی سال 2025 کے دوران کارکردگی اچھی رہی. رپورٹ کے مطابق ٹریفک پولیس نے سال 2025 میں 4,44,000 سے زائد چالان کیے, جبکہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 27 کروڑ روپے کے جرمانے عائد کیے گئے. ملتان ٹریفک پولیس کی سال 2025 کی کارکردگی رپورٹ روہی نے حاصل کر لی. ٹریفک پولیس نے سال 2025 میں 4,44,000 سے زائد چالان کیے, جبکہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 27 کروڑ کے جرمانے عائد کیے گئے. بغیر ہیلمٹ, بغیر رجسٹریشن, بغیر لائسنس سفر کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں. 2025 جو سال ہے وہ اختتام پذیر ہے, تو اس وقت ہم نے تقریباً اس پورے سال میں تقریباً 4.5 لاکھ کے قریب ہم نے چالان ایشو کیے ہیں, ٹکٹس ایشو کیے ہیں, اور اس کی مد میں تقریباً 27 کروڑ کا جو ریونیو ہے وہ گورنمنٹ کے خزانے میں جمع ہوا ہے. ملتان میں بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں کے 70,000, بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کو 37,000 اور بغیر رجسٹریشن گاڑی چلانے والوں کے 55,000 سے زائد چالان کیے گئے. شہر میں سال 2025 کے دوران 15,000 سے زائد ڈرائیونگ لائسنس بنائے گئے ہیں. سب سے زیادہ ٹاپ 2 میں آپ کو بتا سکتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ ڈرائیونگ وداؤٹ لائسنس, اور ایک ڈرائیونگ وداؤٹ ویئرنگ ہیلمٹ, سیفٹی ہیلمٹ. تو ان دو سیکشن, ان کوڈز کو سب سے زیادہ فوکس کیا گیا کہ ایک تو لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے بائکس کا, اور دوسرا آپ کے ہیلمٹ ضرور پہنا ہونا چاہیے. سب سے زیادہ وائلیشنز اسی چیز میں رپورٹ ہوئی ہیں. ملتان میں 2,000 سے زائد افراد کو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر مقدمہ درج کر کے گرفتار کیا گیا, جبکہ 1200 سے زائد گاڑیاں مختلف تھانوں میں بند کی گئیں. ٹریفک پولیس حکام کا کہنا ہے کہ شہری ٹریفک قوانین پر عمل کریں تاکہ بھاری جرمانوں اور حادثات سے بچ سکیں. کیمرہ مین فہیم کے ساتھ احمد خان, روہی, ملتان. جنوبی پنجاب میں انتظامی افسران کے فلاح عامہ کے کاموں کے جائزے کے لیے دورے. ڈپٹی کمشنر بہاولپور سید حسن رضا کا صفائی ستھرائی مینجمنٹ بہتر کرنے کے لیے سرکولر روڈ کا دورہ. ادھر ڈی سی رحیم یار خان کا تحصیل صادق آباد کا دورہ, اسپتال اور ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر سید حسن رضا کا بہاولپور میں صفائی ستھرائی مینجمنٹ بہتر کرنے کے لیے سرکولر روڈ کا دورہ. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں, جلد بہاولپور کی آلودہ فضا صاف ستھری ہو جائے گی. ادھر ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ظہیر انور جپا نے تحصیل صادق آباد کا دورہ کیا. تحصیل اسپتال میں طبی سہولیات, ڈاکٹروں کی حاضری اور ادویات کی دستیابی کا جائزہ لیا. ڈی سی نے ترقیاتی منصوبوں کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کی ہدایت بھی کی. ڈپٹی کمشنر ملیہ رشید کا کبیر والا کا دورہ.
कबीरवाला में मुस्तकिल तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के लिए पेशरफ्त का जायजा। जनरल बस स्टैंड की इंप्रूवमेंट का डिजाइन फौरी तैयार करने का हुक्म। आगे बढ़े आपको बताएं, 4 जनवरी को दुनिया भर में आर्मी ब्रेल का दिन मनाया जाता है। दिन को मनाने का मकसद नाबीना अफराद की जिंदगी में ब्रेल की अहमियत से आगाही देना है। मुल्तान में मोहम्मद बिन कासिम ब्लाइंड वेलफेयर कॉम्प्लेक्स के नाबीना बच्चों ने भी इंटरनेशनल ब्रेल डे जोशो जज्बे के साथ। मुल्तान समेत दुनिया भर में आज इंटरनेशनल ब्रेल डे मनाया जा रहा है। मुल्तान के मोहम्मद बिन कासिम ब्लाइंड वेलफेयर कॉम्प्लेक्स के नाबीना बच्चों ने भी इंटरनेशनल ब्रेल डे जोशो जज्बे के साथ मनाया। इस मौके पर बच्चों ने ब्रेल की मदद से मुताला और तहरीर के अमली मुजाहिरे पेश किए। नाबीना बच्चों का कहना था कि ब्रेल नाबीना अफराद के लिए पढ़ने और लिखने का सबसे मौसर जरिया है। तालीमी इदारों में ब्रेल बुक्स, ब्रेल स्लेट्स और जदीद सहूलियात का होना बेहद जरूरी है। विजुअली इम्पेयर्ड बच्चे हैं तो उनके वो प्रिंट जो है देख नहीं सकते, तो उनके लिए जो है ब्रेल बुक्स अवेलेबल होती हैं। ब्रेल जो है ये एक फ्रेंच मैन था, लुई ब्रेल, जो कि चाइल्डहुड में जो है एक एक्सीडेंट में जो है ब्लाइंड हो गया था। 16 इयर्स की एज में उसने अपना एक अलग से एक आप समझे कि कोडिंग सिस्टम इजाद किया, जिससे उसने पढ़ना जो है सीखा, और उसे कहते हैं ब्रेल। और ब्रेल जो होती है 6 डॉट के ऊपर जो है मुश्तमिल होती है। बच्चों का मजीद कहना था कि ब्रेल एक मखसूस कोडिंग सिस्टम पर मुबनी तहरीरी निजाम है, जिसमें उभरे हुए नुक्तों के जरिए अल्फाज बनाए जाते हैं। इन्हीं उभरे हुए हर्फ को छू कर नाबीना बच्चे और अफराद पढ़ने और लिखने के काबिल होते हैं। आज हम ब्रेल डे तो मना रहे हैं, लेकिन जो हमारे अक्सर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि घर बैठे हुए हैं, उनको तालीम मैसर नहीं है, या तो वो देहात से गरीब बच्चे हैं, वो देहात से रहने वाले हैं, उनको ज़्यादातर इल्म नहीं होता, या तो अगर जानते भी हैं तो उनको स्कूल पर उस इलाके में स्कूल प्रोवाइड नहीं है। तो इसलिए इदारे भी ज़्यादा से ज़्यादा कायम किए जाएं स्पेशल एजुकेशन के, ताकि वो बच्चे तालीम हासिल कर सकें। सेंटर की चेयरपर्सन सादिया किरमानी का कहना था कि नाबीना अफराद माशरे का अहम हिस्सा हैं। ब्रेल के फरोग से नाबीना अफराद न सिर्फ तालीम हासिल कर सकते हैं, बल्कि एक बावकार और खुद मुख्तार जिंदगी भी गुजार सकते हैं। इस मौके पर सेंटर की चेयरपर्सन ने नाबीना बच्चों के हमरा इंटरनेशनल ब्रेल डे के मौके पर केक भी काटा और बच्चों की हौसला अफजाई की। आज के दिन को मनाने का मकसद नाबीना अफराद की जिंदगी में ब्रेल की अहमियत और जरूरत को उजागर करना है और इनके लिए ब्रेल के वसाइल की दस्तयाबी को आसान बनाना है। कैमरामैन राना बिलाल के साथ अलशबा आसिफ, रोही न्यूज मुल्तान। गुले दाऊदी के दिलकश और शोख रंग मौसम सरमा का हसीन तोहफा। गुले दाऊदी के हसीन रंगों ने रहीमिया खान में मौसमियाती हुस्न को बढ़ा दिया। गुले दाऊदी के 60 मुनफरिद रंग शहर की खूबसूरती को मजीद निखार रहे हैं। दूधे, नीले, पीले, नारंगी रंगों की बहार। गुले दाऊदी ने माहौल में रंग भर दिए। गुले दाऊदी के शौक और दिलकश रंग मौसम सरमा का हुस्न मजीद निखार रहे हैं। गुले दाऊदी के 60 मुख्तलिफ रंगों वाले फूल कुदरत के हुस्न की जिंदा तस्वीर हैं, जो हर देखने वाली आंख को मसहूर कर देते हैं। हमारे पास जी यहाँ पे आपको तकरीबन इसकी जो सब टाइप्स हैं मुख्तलिफ शेड्स के अंदर, वो तकरीबन 60+ हैं, और उसके अंदर हमने इसकी मुख्तलिफ टाइप्स को प्रोपोगेट किया हुआ है। कुछ ये जो बड़े साइज में आपको नजर आ रहे हैं, हम इसे ग्रैंडिफ्लोरा कहते हैं, इसके अंदर अपने शेड्स हैं और अपनी सब टाइप्स हैं। सर्दियों का मौसम गुले दाऊदी की चमक से रोशन है। कुदरत के इन हसीन रंगों से माहौल सहर ज़दा है। सर्दियों में गुले दाऊदी के रंग बिखेरने के लिए 2 माह की तैयारी लगती है। गुले दाऊदी के ये रंग सर्दियों में जिंदगी, खुशी और उम्मीद की अलामत बनकर हर मंजर को खूबसूरत बना रहे हैं। रहीम यार खान में ठंडे ठार मौसम को गुले दाऊदी के रंगों ने मजीद हसीन बना दिया है। कैमरामैन अनवर सुहेल के साथ आसिम सिद्दीकी, रोही, रहीम यार खान। 11वीं आल मुल्तान कायद-ए-आज़म गोल्ड फुटबॉल कप टूर्नामेंट का फाइनल मुल्तान में खेला गया। फाइनल मुकाबला डोगर फुटबॉल क्लब ने पीरा गायब फुटबॉल क्लब को शिकस्त देकर अपने नाम किया। सदर डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन मियां जावेद कुरैशी की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। मुल्तान में खेले जाने वाला 11वां आल मुल्तान कायद-ए-आज़म गोल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल डोगर फुटबॉल क्लब ने अपने नाम कर लिया। मैच